बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर बच्चों का ये शिकवा रहता है कि हम इंग्लिश टेंसेस पढ़ते हैं, हमें याद नहीं रहते और हम बार बार गलतियां करते हैं। इस मसले को हल करने के लिए आज की वीडियो हमने बनाई है, जो कि इंग्लिश टेंसेस के ऊपर मुश्तमिल है। इंग्लिश के जो 12 टेंसेस हैं उनको हम बारी बारी देखेंगे, उनकी पहचान क्या होती है, उनके अंदर वर्ब की फॉर्म कौन सी यूज होती है, हेल्पिंग वर्ब कौन से यूज होते हैं और उनका बनाने का तरीका क्या है। तो चले हम वीडियो की तरफ चलते हैं। स्टूडेंट्स, टेंसेस पढ़ने से पहले हम ये जान लें कि टेंसेस की अहमियत क्या है, ये क्यों ज़रूरी है और ये क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि टेंसेस हमें बताते हैं वक्त के मुतालिक, जब हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं कि वो गुफ्तगू हमारी गुजरे हुए ज़माने की है, मौजूदा ज़माने की है या मुस्तकबिल की है। दूसरों की बात को समझने के लिए इस हवाले से जो वो बात कर रहा है वो मौजूदा ज़माने की है या पिछले ज़माने की है या आने वाले ज़माने की है, टेंसेस बहुत ज़रूरी हैं। सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर बेहतर बनाने के लिए टेंस बहुत ज़रूरी हैं, इनकी बुनियादी अहमियत है। और अपने ख्यालात को और अपने आइडियाज़ को दूसरों को इस तरीके से बयान करना कि वो उनकी समझ में आ जाएं, इसके लिए भी ज़रूरी है। या किसी ज़बान के अंदर एक्सपर्टीज हासिल करने के लिए ये भी ज़रूरी है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, स्टूडेंट्स के लिए अपने एग्जामिनेशन के अंदर बेटर ग्रेड हासिल करने के लिए टेंसेस बहुत ज़रूरी हैं। स्टूडेंट्स, टेंसेस को अच्छी तरह प्रिपेयर करने के लिए जो बुनियादी चीज़ों की ज़रूरत होती है वो कुछ इस तरह से हैं कि आपको वर्ब्स की फॉर्म्स का पता हो, नाउन्स और प्रोनाउंस उनका सिंगुलर होना और प्लूरल होना उसके बारे में आपको अंदाज़ा हो, फर्स्ट पर्सन क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है और थर्ड पर्सन क्या होता है उसके बारे में आपको पता हो, अभी जाकर आप टेंसेस को अच्छी तरह से तैयार कर सकते। तो चले हम इन तीनों चीज़ों को देख लेते हैं बारी बारी। पिछली वीडियो में मैंने वर्ब्स के बारे में बताया था आपको कि वर्ब्स क्या होते हैं। वर्ब एक्शन वर्ड्स होते हैं, जैसे स्पीक, लर्न, टॉक, ईट, यानी ऐसे अल्फाज जिससे किसी काम करने का पता चले उनको हम वर्ब्स कहते हैं। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं जो कि अंग्रेजी बोलचाल के अंदर इस्तेमाल होते हैं। वर्ब ही ओनली पार्ट ऑफ स्पीच हैं जो कि टेंसेस और टाइम के मुतालिक बताते हैं कि कौन सा काम किस वक्त हुआ है, ये माजी के अंदर हुआ है, मौजूदा ज़माने के अंदर हुआ है या मुस्तकबिल में होगा। वर्ब्स जो होते हैं वो हमें बताते हैं टाइम के मुतालिक, और उसके ख़ास तौर पर वर्ब की मेन फॉर्म जो होती है या फिर जो एक्सिलरी वर्ब होते हैं जिनको हम हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं, वो इस टाइम के बारे में बताते हैं, ज़माने के बारे में हमें बताते हैं। कोई और पार्ट्स ऑफ स्पीच ऐसा नहीं है जो हमें क्लू दे ज़माने के बारे में या टेंस के बारे में। इसलिए हम कह सकते हैं कि टेंसेस के अंदर वर्ब की अहमियत जो है वो मुसल्लमा है। अब हम वर्ब्स की फॉर्म्स के बारे में जान लेते हैं। वर्ब्स को बेसिकली 4 फॉर्म्स में तकसीम किया गया है, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म एंड फोर्थ फॉर्म। जो पहली फॉर्म होती है फर्स्ट फॉर्म, इसको फर्दर 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक उसकी बेस फॉर्म होती है और दूसरी उसकी प्रेजेंट फॉर्म होती है। बेस फॉर्म जैसे वर्क या गो या कोई और वर्ड, ईट है, कट है, कोई और वर्ड हो सकता है। जब हम उसके साथ एस या ई एस का इजाफा करते हैं तो उसको हम कहते हैं प्रेजेंट फॉर्म। लेकिन इस वीडियो के अंदर एस या ई एस का इजाफा हो या बगैर इजाफे के, हम इसको फर्स्ट फॉर्म ही कंसिडर करेंगे, आपने ये याद रखना है। सेकंड फॉर्म, जैसा कि आप जानते हैं, इसको पास्ट फॉर्म भी कहा जाता है और ये आमतौर पर जो रेगुलर वर्ब होते हैं उनको बनाने के लिए ईडी का इजाफा कर देते हैं इसके आखिर पे, और इरेगुलर वर्ब जो होते हैं उनके लिए आपको वर्ड्स याद करने पड़ते हैं, जैसे गो, वेंट, गॉन। वेंट जो है वो पास्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म जिसे हम कहते हैं। थर्ड फॉर्म जो है जिसको हम पास्ट पार्टिसिपल भी कहते हैं, ये भी रेगुलर वर्ब में तो बिल्कुल सेम होती है। जैसे वर्क की तीसरी फॉर्म वर्कड है और दूसरी फॉर्म भी वर्कड ही है, ईडी के ऊपर आमतौर पर खत्म होते हैं रेगुलर वर्ब। और इरेगुलर जो होते हैं उसके लिए अगेन आपको याद करना पड़ेगा, जैसे गो, वेंट और गॉन। गॉन इसकी तीसरी फॉर्म है। और चौथी फॉर्म जो होती है जिसको हम प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं, ये आमतौर पर जो बेस फॉर्म होती है वर्ब की, पहली फॉर्म, उसके साथ आईएनजी का इजाफा करके बनाई जाती है, जैसे वर्क से वर्किंग, गो से गोइंग, कट से कटिंग वगैरह वगैरह। तो ये आपने याद रखना है कि फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म और फोर्थ फॉर्म कौन सी है, इसका आपको अंदाजा होना चाहिए। अब हम चलते हैं कि तीसरी वो कौन सी चीज़ है जो कि टेंस पढ़ने से पहले ज़रूरी है कि हमें उसका पता हो। तो वो है नाउन्स, प्रोनाउंस और उनका सिंगुलर होना और प्लूरल होना। ये अगर हमें पता होगा तो हम बड़ी आसानी के साथ टेंसेस को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन क्या होता है।
जो बात करने वाला आदमी होता है उसको हम कहते हैं फर्स्ट पर्सन, और जो बात सुनने वाला होता है उसको हम कहते हैं सेकंड पर्सन, और जिसके बारे में हम बात कर रहे होते हैं उसको हम कहते हैं थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकते हैं, जैसे आई सिंगुलर है और वी प्लूरल है। इसी तरह सेकंड पर्सन सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है, जैसे यू को हम अकेले बंदे के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और मल्टीपल बंदों के लिए भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यू ऐसा वर्ड है जो सिंगुलर भी यूज होता है और प्लूरल भी यूज होता है। थर्ड पर्सन भी सिंगुलर भी हो सकते हैं और प्लूरल भी हो सकते हैं। तो सिंगुलर की मिसालें हैं थर्ड पर्सन की, जैसे ही, शी, इट, और किसी शख्स या जगह या चीज का नाम जो है वो भी थर्ड पर्सन सिंगुलर के तौर पर इस्तेमाल होता है। तो थर्ड पर्सन प्लूरल जो होते हैं उसकी मिसाल है जैसे दे, या फिर दो या दो से ज्यादा अशखास या चीजों के नाम को जब जोड़ा जाता है तो उसको भी हम थर्ड पर्सन प्लूरल कहते हैं, जैसे अली एंड सारा। अच्छा, अब हम ये बात कर लेते हैं कि ये वाला जो टेबल है इसके अंदर मैंने प्रोनाउंस लिखे हुए हैं, और प्रोनाउंस की तीन हालतें होती हैं, तीन स्टेट्स होती हैं। सबसे पहली स्टेट जो है उसकी है सब्जेक्टिव स्टेट। जब ये प्रोनाउन या नाउन, जैसे ये नाउन भी बीच में मैंने लिखे हुए हैं, इनको अगर हम सब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं तो ये कहलाती है सब्जेक्टिव हालत। और दूसरी जो हालत है ये ऑब्जेक्टिव हालत है। ये वाले प्रोनाउन जो हैं और नाउन कुछ इसमें लिखे हुए हैं ये ऑब्जेक्टिव हालत है, ये आमतौर पर पैसिव वॉइस के अंदर इस्तेमाल हो रहे होते हैं। और तीसरी जो इनकी स्टेट है या हालत है इन प्रोनाउंस की और इन नाउन्स की, ये है पोजेसिव। जब इनकी मलकियत के लिए इस्तेमाल करते हैं हम वर्ड, हम इसको पोजेसिव स्टेट के अंदर इस्तेमाल करते हैं। तो ये थी वो मेजर चीजें जिसको जानना बहुत जरूरी है टेंसेस को पढ़ने से पहले। तो स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि हर एक टेंस को पढ़ते हुए हमारा सीक्वेंस क्या होगा, हम कौन कौन सी चीजों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले किसी भी टेंस को पढ़ने के लिए हम उसकी आइडेंटिफिकेशन को देखेंगे कि उर्दू जुमलों में कैसे उसको पहचानते हैं। दूसरी चीज जो हम देखेंगे वो है वर्ब की फॉर्म, कौन सी वर्ब की फॉर्म हमने इस्तेमाल करनी है किस टेंस के अंदर। क्योंकि 12 टेंसेज हैं तो हमें ये याद कैसे रहेगा, इसके लिए एक आसान फार्मूला मैं लेकर आया हूँ कि आपको वर्ब की फॉर्म टेंसेज के हवाले से कभी भी नहीं भूलेंगी। फिर तीसरी बात आती है हेल्पिंग वर्ब, जिसको हम ऑक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं, कि उनका इस्तेमाल हर टेंस के हवाले से कैसा होगा। और फिर चौथी चीज जो है उसको हम एग्जांपल्स के साथ डिस्कस करेंगे, हर टेंस की एग्जांपल्स। और वो एग्जांपल 4 तरह की होंगी। सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंसेस, जिसको हम सादा जुमले बोलते हैं। फिर नेगेटिव सेंटेंसेस, जिसको हम मनफी जुमले बोलते हैं। फिर इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस, ऐसे जुमले जिनके अंदर सवाल पाया जाता है, सवालिया जुमले। फिर लास्ट पे है इंटेरोनेगेटिव सेंटेंसेस, यानी सवालिया और मनफी जुमले। हम दूसरे लफ्जों में कह सकते हैं इन सब को बनाने का तरीका हम सीखेंगे। तो स्टूडेंट्स, इस चार्ट के ऊपर अगर आप गौर करें, इसको कुछ इस तरह से तकसीम किया गया है कि ये जो पहली रो है इसके अंदर सारे प्रेजेंट टेंसेस हैं। 4 टेंसेस हैं जो कि प्रेजेंट हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट कंटिन्यूस, प्रेजेंट परफेक्ट एंड प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस। ये जो सेकंड रो है इसके अंदर पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट कंटिन्यूस, पास्ट परफेक्ट एंड पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। और जो लास्ट रो है इसके अंदर फ्यूचर इंडेफिनिट, फ्यूचर कंटिन्यूस, फ्यूचर परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। तो ये 12 टेंसेज होते हैं। अगर हम इसकी बात करें डाउनवर्ड कॉलम्स की, तो ये तीनों टेंसेज जो है ये इंडेफिनिट टेंसेज हैं। इसी तरह ये तीनों जो हैं ये कंटिन्यूस टेंसेज हैं, और ये तीनों जो हैं ये परफेक्ट टेंसेज हैं, और ये तीनों टेंसेज जो है ये परफेक्ट कंटिन्यूस टेंसेज हैं। इसके अंदर ये वाइट डब्बे जो आपको नजर आ रहे हैं ये वर्ब की फॉर्म्स लिखी हुई हैं। ये बड़ा आसान सा कुलिया है, अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपको ये हमेशा के लिए याद रह जाएगा। वर्ब की 4 फॉर्म्स होती हैं, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। वर्ब की जो पहली फॉर्म है ये 2 टेंसेस में सिर्फ यूज होती है, एक प्रेजेंट इंडेफिनिट और दूसरा फ्यूचर इंडेफिनिट के अंदर। वर्ब की दूसरी फॉर्म सिर्फ और सिर्फ एक टेंस में यूज होती है और वो है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। वर्ब की तीसरी फॉर्म्स 3 टेंसेस में यूज होती हैं, ये आप देख रहे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट। जो सिंपल परफेक्ट टेंस होते हैं उनके अंदर वर्ब की तीसरी फॉर्म इस्तेमाल होती है। और बाकी 6 जो टेंसेज हैं जो कंटिन्यूस हैं, ये जो ग्रीन कलर में मैंने दिए हुए हैं, इनको अगर आप गौर से देखें, ये 3 कंटिन्यूस टेंस और ये 3 कंटिन्यूस टेंस, ये सिंपल कंटिन्यूस है और ये वाले परफेक्ट कंटिन्यूस हैं। इनके अंदर चौथी फॉर्म यानी बेस फॉर्म, जो फर्स्ट फॉर्म होती है उसके साथ आईएनजी का इजाफा करके आप इसको लगा सकते हैं।
तो ये है फार्मूला, यानी हम इसको अगर सम अप करें तो पहली फॉर्म 2 टेंसेस के अंदर, दूसरी फॉर्म 1 टेंस के अंदर, तीसरी फॉर्म 3 टेंसेस के अंदर और चौथी फॉर्म 6 टेंसेस के अंदर इस्तेमाल होती है। उम्मीद है कि आपको ये याद रहेंगे। अब हम आगे बात करते हैं हेल्पिंग वर्ब। तो हेल्पिंग वर्ब के ऊपर हम एक नजर डाल लेते हैं। प्रेजेंट के लिए डू और डज का इस्तेमाल, प्रेजेंट कंटिन्यूस के लिए इज एम आर का इस्तेमाल, प्रेजेंट परफेक्ट के लिए हैज और हैव का इस्तेमाल, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस के लिए हैज बीन और हैव बीन का इस्तेमाल, और पास्ट के लिए डिड का इस्तेमाल, पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट कंटिन्यूस के लिए वाज और वर का इस्तेमाल, पास्ट परफेक्ट के लिए हैड का इस्तेमाल, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस के लिए हैड बीन का इस्तेमाल, फ्यूचर इंडेफिनिट के लिए शेल और विल का इस्तेमाल, फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस के लिए शेल बी और विल बी का इस्तेमाल, और फ्यूचर परफेक्ट के लिए शेल हैव और विल हैव का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस यानी शेल हैव बीन और विल हैव बीन का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम इनको देखते हैं बारी बारी, इन सारे टेंसेस को तफसील के साथ कि इसको किस तरह से बनाया जाता है, इसकी मिसालें क्या हैं। तो हम शुरू करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के साथ। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस आमतौर पर पीरियडिक हैबिट्स के लिए इस्तेमाल होता है। जो काम आप बार बार रिपीटेडली कर रहे होते हैं, डेली बुनियाद पे, मंथली बुनियाद पे, ईयरली बुनियाद पे, जो बार बार काम हो रहे होते हैं, तो उसके लिए आमतौर पर इस्तेमाल होता है। इसके उर्दू के जुमलों की पहचान ये है कि इसके आखिर में ता है, ती है, ते हैं आता है। अगर हम हेल्पिंग वर्ब की बात करें तो डू और डज इसके अंदर इस्तेमाल होते हैं। डज जो है स्पेशली ये थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए इस्तेमाल होता है, और बाकी जितने भी प्रोनाउन या नाउन्स होते हैं उसके लिए डू इस्तेमाल होता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इसके अंदर हम इस्तेमाल करते हैं, और ये याद रहे कि ही, शी, इट या थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ एस या ई एस का इजाफा बेस फॉर्म के अंदर हम करते हैं, यानी प्रेजेंट फॉर्म हम इसके अंदर इस्तेमाल करते हैं। अगर हम इसकी मिसालों की बात करें तो अफर्मेटिव सेंटेंस जो कि जैसे वो स्कूल जाता है, ही गोज टू स्कूल, इस सेंटेंस के अंदर आप देखें कि गोज हमने लगाया है, चूंकि ही थर्ड पर्सन सिंगुलर है इसलिए हमने गो वाली फॉर्म यूज की है, उसके साथ ई एस का इजाफा किया है। नेगेटिव सेंटेंस को देखते हैं, वो स्कूल नहीं जाता है, ही डज नॉट गो टू स्कूल, यानी हेल्पिंग वर्ब के बाद हम नॉट लगा देते हैं। इसी तरह से इंटेरोगेटिव सेंटेंस, क्या वो स्कूल जाता है, डज ही गो टू स्कूल, यानी हेल्पिंग वर्ब को हम सब्जेक्ट से पहले लेकर आते हैं। क्या वो स्कूल नहीं जाता है, इंटेरोनेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए डज को हम पहले लेकर आए हैं सब्जेक्ट से, और उसके फौरन बाद हमने नॉट लगा दिया है। अब हम प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस को देख लेते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस के उर्दू के जुमलों में पहचान कुछ इस तरह से होती है कि उर्दू के जुमलों के आखिर पे रहा है, रही है, रहे हैं आता है। इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब इज, एम, आर यूज होते हैं। इज थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए इस्तेमाल होता है, एम सिर्फ आई के लिए यूज होता है, और बाकी जितने प्लूरल होते हैं उसके लिए आर इस्तेमाल होता है। वर्ब की फोर्थ फॉर्म यूज होती है, यानी बेस फॉर्म प्लस आईएनजी का इजाफा करते हैं। इसको हम सेंटेंसेस से समझने की कोशिश करते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस जो सादा जुमले होते हैं उसके लिए, जैसे वो स्कूल जा रहा है, ही इज गोइंग टू स्कूल, यहाँ पे आप देखें ये थर्ड पर्सन सिंगुलर था, उसके साथ हमने इज लगाया, और गोइंग फोर्थ फॉर्म हमने इस्तेमाल की। इसको जब हम नेगेटिव बनाने जाते हैं तो हम नॉट लगाते हैं, जैसे वो स्कूल नहीं जा रहा है, ही इज नॉट गोइंग टू स्कूल। आप देख लें कि नॉट की जो प्लेस है वो एक्सिलरी वर्ब के बाद आ रही है। इसी तरह से जब हम इसको इंटेरोगेटिव बनाते हैं तो हम हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लेकर आ रहे हैं, इज ही गोइंग टू स्कूल, बाकी पैटर्न वही रहेगा सेंटेंस का। और इंटेरोनेगेटिव बनाते हुए हमने इंटेरोगेटिव भी बनाना है और नेगेटिव भी बनाना है, तो कुछ इस तरह से होगा, इज ही नॉट गोइंग टू स्कूल। ये याद रहे कि इनके आखिर पे जो इंटेरोगेटिव जुमले होते हैं और इंटेरोनेगेटिव जुमले होते हैं, इन दोनों के आखिर पे क्वेश्चन मार्क आपने लाजमी लगाना है। स्टूडेंट्स, अब बारी आती है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के लिए उर्दू के जुमलों में पहचान चुका है, चुकी है, चुके हैं से होती है। जैसे वो स्कूल जा चुके हैं, वो स्कूल नहीं जा चुके हैं, क्या वो स्कूल जा चुके हैं, क्या वो स्कूल नहीं जा चुके हैं। इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब हैज और हैव इस्तेमाल होता है। हैज सिंगुलर के लिए इस्तेमाल होता है और हैव प्लूरल के लिए, लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है कि आई के लिए भी हैव इस्तेमाल होता है। आई जो कि फर्स्ट पर्सन सिंगुलर होता है उसके लिए हैव इस्तेमाल होता है। इसके अंदर वर्ड की थर्ड फॉर्म इस्तेमाल होती है। अगर हम इसकी सेंटेंसेस के जरिए मिसालें देखें
تو افرمیٹیو سینٹینس کے اندر سادہ جملے کے اندر وہ اسکول جا چکے ہیں، دے ہیو گان ٹو اسکول، یہاں پہ ہم نے ہیو کا استعمال کیا اور ورب کی تیسری فارم کا استعمال کیا۔ نیگیٹو بناتے ہوئے آپ نے ہیلپنگ ورب کے بعد ناٹ لگا دینا ہے، جیسے وہ اسکول نہیں جا چکے ہیں، دے ہیو ناٹ گان ٹو اسکول۔ انٹروگیٹو بناتے ہوئے آپ نے ہیلپنگ ورب کو سبجیکٹ سے پہلے لے آنا ہے، جیسے ہیو دے گان ٹو اسکول، اور آخر پہ سوالیہ نشان لگانا نہ بھولنا۔ اور آخری جو ہے انٹرو نیگیٹو، کیا وہ اسکول نہیں جا چکے ہیں، ہیو دے ناٹ گان ٹو اسکول۔ تو اسٹوڈنٹ اگلا ٹینس پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس ہے۔ اس کے اردو کے جملوں کی پہچان اس طرح ہوتی ہے کہ ایسے جملے جن کے آخر پہ رہا ہے، رہی ہے، رہے ہیں آتا ہے اور اس کے ساتھ وقت بھی مقرر ہوتا ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ہے۔ جیسے کہ آسیہ صبح سے کپڑے دھو رہی ہے، اس جملے کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ایک ورڈ یوز ہوا ہے صبح سے، ٹائم مینشن کر دیا ہے، اور دھو رہی ہے آخر پہ رہی ہے آتا ہے۔ ہم نے پہلے پڑھا پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کے اندر جملوں کی پہچان ہوتی ہے کہ ان کے آخر پہ رہا ہے، رہی ہے، رہے ہیں آتا ہے، لیکن ان کے ساتھ ٹائم مینشن نہیں ہوتا ہے، مدت مینشن نہیں ہوتی ہے، اور اس کے اندر اس ٹینس کے اندر ساتھ وقت یا مدت کا تقرر لازمی ہوتا ہے۔ یہ فرق ہے ان دونوں کے درمیان۔ ہیلپنگ ورب اس کے اندر ہیز بین اور ہیو بین یوز ہوتا ہے۔ ہیز بین تھرڈ پرسن سنگولر کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور ہیو بین باقی جتنے بھی ناؤن اور پروناؤن ہوتے ہیں ان سب کے لیے، جس میں آئی بھی انکلوڈ ہے۔ پچھلے ٹینس کے اندر بھی ہم نے پڑھا تھا کہ ہیو آئی کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ ورب کی فورتھ فارم استعمال ہوتی ہے، یعنی بیس فارم پلس آئی این جی۔ اب ہم مثالوں کے ذریعے ہم اس کو سمجھ لیتے ہیں۔ افرمیٹو جملہ بناتے ہوئے، سادہ جملہ بناتے ہوئے، جیسے وہ 2 سال سے اسکول جا رہے ہیں، دے ہیو بین گوئنگ ٹو اسکول فار 2۔ اب ہم نے یہاں پہ فار کا استعمال، مقررہ وقت کے لیے ہم سینس استعمال کرتے ہیں اور مقررہ مدت کے لیے ہم فار استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح سے نیگیٹو بناتے ہوئے وہ 2 سال سے اسکول نہیں جا رہے ہیں، دے ہیو ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول۔ یہ یہاں یاد رہے کہ جب ایگزیلری ورب 2 ورڈ کے اوپر مشتمل آ جاتا ہے، جیسے کہ ہیز بین اور ہیو بین، اور ہم نے ناٹ لگانا ہے تو ان دونوں کے درمیان ہم ناٹ لگائیں گے۔ تو یہاں پہ ہم نے دے ہیو ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول فار 2 ایئر۔ انٹروگیٹو بناتے ہوئے آپ نے ہیلپنگ ورب کو آپ نے لے کر آنا ہے سبجیکٹ سے پہلے، جیسے کہ کیا وہ 2 سال سے اسکول جا رہے ہیں، ہیو دے بین گوئنگ ٹو اسکول فار 2 ایئرس، اور آخر پہ سوالیہ نشان آپ نے لگانا ہے۔ کہ جب اس طرح سے 2 ورڈ پہ مشتمل آپ کے پاس ہیلپنگ ورب آ جائے اور آپ نے انٹروگیٹو بنانا ہو، تو آپ نے صرف پہلا ورڈ جو ہے ہیز یا ہیو، اس کو آپ نے سبجیکٹ سے پہلے لے کر آنا ہے، جیسے ہم یہاں پہ ہیو دے بین گوئنگ ٹو، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہیو کو ہم سبجیکٹ سے پہلے لے کر آئے ہیں اور بین جو ہے وہ سبجیکٹ کے بعد آیا ہے۔ انٹرونیگیٹو بناتے ہوئے، جیسے کیا وہ 2 سال سے اسکول نہیں جا رہے ہیں، ہیو دے ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول فار 2 ایئرس۔ تو اس طرح سے ہم اس کا انٹرونیگیٹو جملہ بناتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ ابھی تک ہم نے پریزنٹ کے 4 ٹینسز جو ہے وہ ڈسکس کر لیے ہیں، اب ہم پاسٹ کے 4 ٹینسز کا ذکر کریں گے یہاں پہ۔ تو سب سے پہلے پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس۔ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس کے اردو کے جملوں میں پہچان ہوتی ہے، ان کے آخر پہ تھا، تھی، تھے، الف یا یہ آتا ہے، جیسے کہ وہ اسکول جاتا تھا۔ اس کو اگر ہم اس طرح سے لکھیں وہ اسکول گیا، تو یہ بھی پاسٹ انڈیفینٹ کا جملہ ہوگا، یعنی اس کے آخر پہ الف آتا ہے۔ اس کے اندر ہیلپنگ ورب استعمال ہوتا ہے ڈیڈ، اور یہ تمام پروناؤنس کے لیے یا ناؤنس کے لیے ڈیڈ ہی ہم یوز کرتے ہیں، اور ورب فارم اس کے اندر یوز ہوتی ہے سیکنڈ۔ یہ سیکنڈ فارم صرف اسی ٹینس کے اندر استعمال ہوتی ہے اور کہیں بھی استعمال نہیں ہوتی ہے۔ اب ہم اس کی مثالوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ افرمیٹو سینٹینس جو ہے، جیسے وہ اسکول جاتا تھا، ہی وینٹ ٹو۔ اسی طرح نیگیٹو بناتے ہوئے ہم کیا کریں گے کہ ڈیڈ کا یوز کریں گے، جیسے ہی ڈیڈ ناٹ گو ٹو اسکول۔ اب ہم نے جب ڈیڈ یوز کر لیا ہے تو ڈیڈ بذات خود ڈو کی سیکنڈ فارم ہے، اس لیے وینٹ کو ہم کنورٹ کر دیں گے گو کے اندر، یعنی وینٹ دوسری فارم ہے تو اس کو ہم فرسٹ فارم کے اندر لے کر آئیں گے، یہ یاد رکھنا ہے آپ نے۔ اسی طرح سے انٹروگیٹو بناتے ہوئے، اس کا انٹروگیٹو بناتے ہوئے ڈیڈ ہی گو ٹو اسکول، تو ڈیڈ کو ہم سبجیکٹ سے پہلے لے کر آئے ہیں، اور انٹرونیگیٹو بناتے ہوئے ڈیڈ ہی ناٹ گو ٹو اسکول، تو اس طرح سے آپ اس کو بنا سکتے ہیں۔
جی اسٹوڈنٹ، تو اب باری ہے پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کی۔ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کے اندر اردو کے جملوں میں اس کی پہچان اس طرح ہوتی ہے جیسے کہ اس کے آخر پہ رہا تھا، رہی تھی، رہے تھے آتا ہے۔ اس کے اندر ہیلپنگ ورب واز اور ور یوز ہوتے ہیں۔ واز سنگولر کے لیے یوز ہوتا ہے اور ور پلورل کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اسی طرح ورب کی چوتھی فارم یوز ہوتی ہے، چونکہ یہ کنٹینیوس ہے تو اس کے اندر بیس فارم پلس آئی این جی کا اضافہ ہوگا، اور اس کا جو جملہ ہے وہ بناتے ہوئے سادہ جملہ جب ہم بنائیں گے تو وہ اسکول جا رہا تھا، ہی واز گوئنگ ٹو اسکول۔ چونکہ یہ سنگولر ہے اس کے ساتھ واز استعمال ہوگا اور چوتھی فارم استعمال ہوگی۔ اسی طرح اس کو نیگیٹو بنانے کے لیے آپ نے ہیلپنگ ورب کے بعد ناٹ لگا دینا ہے، ہی واز ناٹ گوئنگ ٹو اسکول۔ اور انٹروگیٹو بناتے ہوئے ہیلپنگ ورب کو سبجیکٹ سے پہلے لے کر آنا ہے، جیسے واز ہی گوئنگ ٹو۔ اس کا نیگیٹو بناتے ہوئے آپ نے ہیلپنگ ورب کے بعد ناٹ لگانا ہے، جیسے ہی واز ناٹ گوئنگ ٹو اسکول۔ انٹروگیٹو بناتے ہوئے آپ نے واز کو پہلے لے کر آنا ہے سبجیکٹ سے، جیسے واز ہی گوئنگ ٹو اسکول۔ اور انٹرنیگیٹو بناتے ہوئے آپ نے یہ کرنا ہے کہ واز ہی ناٹ گوئنگ ٹو اسکول۔ اس طرح سے آپ پاسٹ کنٹینیوس کے جملوں کو بنا سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم بات کریں گے پاسٹ پرفیکٹ ٹینس کے بارے میں۔ پاسٹ پرفیکٹ ٹینس کے جو جملے ہوتے ہیں وہ چکا تھا، چکی تھی، چکا تھے کے اوپر اینڈ ہوتے ہیں۔ اس کے اندر ہیلپنگ ورب ہیڈ یوز ہوتا ہے، ورب کی تیسری فارم یوز ہوتی ہے، اور افرمیٹو سینٹینس بناتے ہوئے جیسے وہ اسکول جا چکا تھا، ہی ہیڈ گان ٹو اسکول، ہم نے ہیڈ استعمال کیا جیسے کہ اوپر بتایا گیا ہے۔ ہیلپنگ ورب ہیڈ استعمال ہوتا ہے اور ورب کی تیسری فارم استعمال ہوتی ہے۔ نیگیٹو بناتے ہوئے جب ہم نیگیٹو بنائیں گے، ہی ہیڈ ناٹ گان ٹو اسکول، اور انٹروگیٹو بناتے ہوئے ہیڈ ہی گان ٹو اسکول، اور انٹرنیگیٹو بناتے ہوئے ہیڈ ہی ناٹ گان ٹو اسکول۔ یہ ٹینس جو ہے اس کا استعمال اس طرح کے جملوں میں ہوتا ہے۔ اس جملے کے اوپر اگر آپ غور کریں تو اس کے دو حصے ہیں، the patient had died، اور دوسرا حصہ ہے before doctor came۔ اس میں پہلا حصہ جو ہے وہ پاسٹ پرفیکٹ کا ہے اور دوسرا حصہ جو ہے اس کے اندر سمپل پاسٹ ٹینس کا جملہ آیا ہے۔ اس کا ترجمہ اگر ہم کریں، ڈاکٹر کے آنے سے پہلے مریض مر چکا تھا۔ اس کو ہم اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں، before doctor came, the patient had died، تو یہ بھی درست ہوگا۔ تو اس ٹینس کا استعمال اس طرح کے جملوں میں بھی ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم پڑھتے ہیں پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس۔ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کے اردو کے جملوں میں رہا تھا، رہی تھی، رہے تھے آتا ہے آخر میں، اور اس کے ساتھ مقررہ وقت یا مقررہ مدت جو ہے وہ ساتھ ہوتی ہے، جیسے اکرم صبح سے خط لکھ رہا تھا، یعنی اس کے آخر پہ رہا تھا آ رہا ہے اور ساتھ اس کے ٹائم بھی بتایا گیا ہے کہ کب سے وہ یہ کام کر رہا ہے۔ اس کے اندر ہیڈ بین ہیلپنگ ورب یوز ہوتا ہے، فورتھ فارم یوز ہوتی ہے، بیس فارم پلس آئی این جی کا استعمال ہوتا ہے۔ اس کے اگر ہم سینٹینسز کے سٹرکچر کی ہم بات کریں، جیسے وہ صبح سے اسکول جا رہا تھا، تو ہم ہی ہیڈ بین گوئنگ ٹو اسکول سنس مارننگ، تو ہیڈ بین کا استعمال کریں گے اور فورتھ فارم ہم استعمال کریں گے، اور سنس اور فار میں نے آپ کو بتایا مقررہ مدت کے لیے اور وقت کے تعین کے لیے ہم یہاں پہ سنس اور فار کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کو نیگیٹو بناتے ہوئے ہم کیا کریں گے، ناٹ صرف اس کے اندر پٹ کریں گے، جیسے ہی ہیڈ ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول سنس مارننگ، اور انٹروگیٹو بناتے ہوئے ہم کیا کریں گے، ہیڈ ہی بین گوئنگ ٹو اسکول سنس مارننگ، اور انٹرنیگیٹو بنانے کے لیے ہیڈ ہی ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول سنس مارننگ۔ تو باقی سارے طریقے وہی ہیں جو ہم پہلے پڑھتے آ رہے ہیں۔ سمپل آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ہیلپنگ ورب کون سا استعمال ہو رہا ہے اور ورب کی فارم کون سی استعمال ہو رہی ہے، افرمیٹو سے نیگیٹو کیسے بنانا ہے اور انٹروگیٹو کیسے بنانا ہے اور انٹرنیگیٹو کیسے بنانا ہے، یہ میں آپ کو وضاحت کے ساتھ بتا چکا ہوں۔ ابھی تک ہم نے پریزنٹ کے 4 ٹینسز اور پاسٹ کے 4 ٹینسز ہم نے پڑھ لیے ہیں، اب ہم فیوچر کے 4 ٹینسز پڑھیں گے۔ سب سے پہلے باری ہے فیوچر انڈیفینٹ ٹینس کی۔ فیوچر انڈیفینٹ ٹینس کے جملوں کو ہم پہچانتے ہیں، جن جملوں کے آخر پہ گا گی گے آتا ہے تو اس کو ہم فیوچر انڈیفینٹ کے جملے بولتے ہیں۔ اس کے اندر ہیلپنگ ورب یوز ہوتا ہے شیل اور ول۔ شیل ایک فارمل ورڈ ہے جو کہ عام طور پر آئی اور وی کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ول کو آپ باقی تمام پروناؤن کے ساتھ اور ناؤن کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ول کو آئی اور وی کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کے اندر ورب کی پہلی فارم استعمال ہوتی ہے۔ اسٹوڈنٹ یاد رکھیں کہ جیسے ہم نے آپ کو بتایا تھا شروع میں کہ فرسٹ فارم آف ورب جو ہے 2 ٹینسز کے اندر استعمال ہوتی ہے، ایک پریزنٹ انڈیفینٹ کے اندر اور ایک دوسری جو ہے وہ فیوچر انڈیفینٹ۔ اب ہم اس کی مثالوں کو دیکھتے ہیں
سادہ جملہ بنانے کے لیے جیسے عدنان اسکول جائے گا، عدنان ول گو ٹو اسکول. اس کو نیگیٹو بنانے کے لیے ناٹ پٹ کریں گے، عدنان ول ناٹ گو ٹو اسکول. انٹروگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان گو ٹو اسکول، اور انٹر نیگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان ناٹ گو ٹو اسکول. اب ہم پڑھ رہے ہیں فیوچر کنٹینیوس ٹینس. فیوچر کنٹینیوس ٹینس کے جملوں کے آخر میں رہا ہوگا، رہی ہوگی، رہے ہوں گے آتا ہے. اس کے اندر شیل بی اور ول بی ہیلپنگ ورب یوز ہوتے ہیں. ورب کی فورتھ فارم یوز ہوتی ہے، جیسے کہ یہ کنٹینیوس ٹینس ہے، یعنی بیس فارم پلس آئی این جی. اس کے ہم سادہ جملے کو دیکھ لیتے ہیں، جیسے عدنان اسکول جا رہا ہوگا، عدنان ول بی گوئنگ ٹو اسکول. اس کو نیگیٹو بنانے کے لیے عدنان ول ناٹ بی گوئنگ ٹو اسکول. انٹروگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان بی گوئنگ ٹو اسکول، اور انٹر نیگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان ناٹ بی گوئنگ. فیوچر پرفیکٹ ٹینس. فیوچر پرفیکٹ ٹینس کے اردو کے جملوں کے آخر میں چکا ہوگا، چکی ہوگی، چکے ہوں گے آتا ہے، اور اس کے اندر ہیلپنگ ورب شیل ہیو اور ول ہیو استعمال ہوتا ہے. آئی اور وی کے لیے شیل ہیو استعمال ہوتا ہے، اور باقی جتنے بھی پروناؤن ہیں ان کے لیے یا ناؤن ہیں ان کے لیے ول ہیو استعمال ہوتا ہے. آپ آئی اور وی کے لیے بھی ول ہیو استعمال کر سکتے ہیں، یہ تھوڑا سا انفارمل ہو جاتا ہے. ورب کی تیسری فارم استعمال ہوتی ہے اس کے سادہ جملے بنانے کے لیے، جیسے عدنان اسکول جا چکا ہوگا، عدنان ول ہیو گون ٹو اسکول. یہاں پہ آپ دیکھیں ول ہیو لگایا ہے ہم نے، اور گون تیسری فارم ہم نے استعمال کی ہے. نیگیٹو بنانے کے لیے عدنان ول ناٹ ہیو گون ٹو اسکول، اور انٹروگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان ہیو گون ٹو اسکول. انٹر نیگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان ناٹ ہیو گون ٹو اسکول. اور آج کی ویڈیو کا آخری ٹاپک فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس. اس کے اردو کے جملوں کے آخر میں رہا ہوگا، رہی ہوگی اور رہے ہوں گے آتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وقت کا تعین بھی اس کے ساتھ مقرر ہوگا. مقررہ مدت یا مقررہ وقت جو ہے اس کے اندر بتایا جائے گا. جیسے آسیہ صبح سے کپڑے دھو رہی ہوگی، آخر پہ رہا ہوگا، رہی ہوگی آئے گا، اور اس کے ساتھ وقت کا تعین بھی، میعاد کا تعین بھی کیا جائے گا. اس کے جو ہیلپنگ ورب ہیں وہ شیل ہیو بین اور ول ہیو بین. آئی اور وی کے ساتھ شیل ہیو بین استعمال ہوتا ہے، اور باقی تمام کے ساتھ ول ہیو بین استعمال ہوتا ہے. ورب کی فورتھ فارم استعمال ہوتی ہے، یعنی آئی این جی والی فارم استعمال ہوتی ہے. سینٹینسز کو اگر ہم دیکھیں، عدنان صبح سے اسکول جا رہا ہوگا، عدنان ول ہیو بین گوئنگ ٹو اسکول سنس مارننگ. اس کے اندر سنس اور فار کا استعمال ہوتا ہے. نیگیٹو بنانے کے لیے عدنان ول ناٹ ہیو بین گوئنگ ٹو اسکول، اور انٹروگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان ہیو بین گوئنگ ٹو اسکول سنس مارننگ، اور انٹر نیگیٹو بنانے کے لیے ول عدنان ناٹ ہیو بین گوئنگ ٹو اسکول سنس مارننگ. تو اسٹوڈینٹس، یہ تمام سینٹینسز تھے جس کے بارے میں ہم نے ابھی بات کی. اگر آپ کو کہیں پہ کوئی کنفیوژن ہے تو اس ویڈیو کو دوبارہ سے دیکھ لیں. تو اسٹوڈنٹ، امید ہے کہ آپ کو ٹینسز سمجھ آ گئے ہوں گے. اگر آپ اسی طرح کی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ نے اس سے کچھ سیکھا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو. جہاں بھی رہیں خوش رہیں، پڑھتے رہیں، آگے بڑھتے رہیں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.